आधा वर्ष मैं हसन जान वारसी पार्ट फोर यानी कि चौथा हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। जैसा कि मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में बताया था कि हम चौथी ले करेंगे यानी कि फोर्थ टेम्पो, उसकी स्पीड हम गए थे तीसरे दर्जे तक, आज हम चौथा दर्जा करेंगे और चौथे दर्जे के बाद हम करेंगे तिहाई। तिहाई क्या होती है तत्कार की? तिहाई कहते हैं एक बात को तीन दफ़ा कहते हैं को तिहाई कहते हैं, यानी कि एक जो चीज़ है उसको हम तीन मरतबा कहेंगे तो वो तिहाई कहलाती है। अच्छा, एक बात मैं और बताना चाहूँगा आपको कि जिस तरह हमने एक दो तीन चार गिनती गिनी है, मैं भी करके दिखाता हूँ आपको, तो जिस तरह हमने काउंटिंग की है इसकी, गिनती गिनी है, तो वो हम एक से सोलह तक सिंगल में और डबल में, यानी कि पहली ले में, फिर दूसरी ले में हम गिनती गिन सकते हैं, तीसरी ले तक भी हम सोलह तक गिनती गिन सकते हैं, लेकिन चौथी ले जो उसका चौथा दर्जा है, उस चौथे दर्जे में हम एक दो तीन चार पर आ जाएंगे, क्योंकि हम सोलह नहीं गिन सकते। तो हम किस तरह गिनेंगे? नहीं कि एक दो तीन चार पाँच छः सात नौ दो ग्यारह बारह, इस तरह नहीं गिन सकते। हम क्या करेंगे? एक दो तीन चार, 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 क्योंकि चौथी ले पर हम सोलह नहीं गिन सकते। शुरू करते हैं हम चौथी ले, पहली ले से मैं चौथी ले तक जाऊँगा, फिर उसके बाद आपको उसकी तिहाई करके दिखाऊंगा कि क्या तत्कार की तिहाई। बहुत आसान, मुश्किल नहीं बताऊंगा, अगर मुश्किल बताऊंगा तो आप फिर फंस जाएंगे, नहीं हो पाएगा। चलते हैं जी। एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, एक दो तीन चार। ये दूसरी लय है, छ सात आठ दस, अब तीसरी पर जाएंगे हम तेरह चौदह। मेरे पैरों को देखे, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह सोलह, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, यहाँ तक आप सोलह गिन सकते हैं, ठीक है। ये तीसरी लय है, तीसरी लय है, चौथी पर आप सोलह नहीं गिन सकते, वहाँ एक दो तीन चार आ जाएगा, चार सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार, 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 चार एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, आप एक ही था, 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 एक दो तीन चार, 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 मारेंगे इसके हम कि तिहाई किस तरह मारते, मेरे पैरों को देखें, मेरी बॉडी को देखें, मेरी बॉडी देखें बिल्कुल, आपने पोस्चर बॉडी का देखिए, हाथ हमने भी यही रखना है, बाद में किस तरह रखना है वो मैं आपको बताता हूँ, आप देख ले, मैं आपसे बात भी कर रहा हूँ। और नीचे चौथी ले तिहाई मारेंगे आप, तिहाई मैंने बता चुका हूँ आपको कि एक चीज को, एक जो उसकी जो तिहाई की जो बोल है उसको तीन बार कहने को तिहाई कहते हैं, बुलाए जाओ तिहाई, एक दो तीन चार, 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 एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच,
تو ناظرین یہ تھی ہماری ایک سے لے کے چوتھی تک کی جو لے تھی وہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کی اور چوتھی لے کے ساتھ ساتھ ہم نے آپ کو تہائی بتائی تتکار کی تہائی تتکار کی تہائی بات وہی ہے کہ ایک چیز کو تتکار کی تہائی کے ایک بول کو تین مرتبہ کہنے کو تہائی کہتے ہیں تو آج ہمارا یہ تھا پارٹ فور یعنی کہ چوتھا حصہ اب ہم اگلی بار اب جو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں اگلی بار وہ ہے ہاتھوں کی ہستک ہستک کہتے ہیں ہاتھوں کی حرکت کو یا تو ہاتھ ادھر جائیں گے یا تو ہاتھ آپ کے بائیں جائیں گے یا ہاتھ اوپر جائیں گے یا ہاتھ نیچے جائیں گے یا ہاتھ آپ کے پیچھے جائیں گے ان کو کہتے ہیں ہستک ہم نے آپ کو بتانا ہے کہ ہاتھوں کو کس طرح رکھنا ہے یہاں پر پہلے ہم نے بتایا تھا آپ یہاں ہاتھ رکھیں کیونکہ تتکار کر رہے ہیں آپ فٹ ورک کر رہے ہیں ٹھیک ہے اگر آپ فٹ ورک کے ساتھ ہاتھ کرتے تو آپ نہیں کر پاتے آپ نہیں کر پاتے کیونکہ مشکل پیش آتی ہے تو آپ کی مشکل کو آسان کرنے کے لیے میں نے بہت آسانی سے کیا ایک بات اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیجئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبائیے گا تاکہ میری اگلی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے اور آپ کی رائے ابھی تک نہیں آ رہی میرے پاس آپ کی رائے آئے گی تو مجھے اچھا لگے گا اجازت چاہوں گا آپ سے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی پوری ویڈیو دیکھیے گا اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ ہمارا چینل سبسکرائب کرنے والوں اور ویڈیو لائک کرنے والوں کے لیے ڈھیر سارا پیار پیار